अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, पिछले 24 घंटे कुछ लोगों ने इंतहाई करब की हालत में गुजारे हैं। ऐसे लोग जो ये दावा किया करते थे कि हम फैसला करते हैं कि पाकिस्तान का वजीर आजम कौन बनेगा, और फिर उन लोगों को अवाम ने 8 फरवरी को बताया कि आपकी असली जगह कहां पर है। इसके अलावा सिंध के अंदर एक दूसरी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है। पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हाफिज नईमुर रहमान ने की थी जो जमात इस्लामी से थे। अब दूसरी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है और उसके अंदर एक बहुत बड़ा इंकिशाफ भी हो गया। इसके अलावा केपीके के अंदर एक बड़ा अहम ऐलान कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा ने कहा है कि जितने भी एसएचओज हैं और जो आईजी हैं केपीके के, इसके अलावा जो डीपीओ हैं, ये सारे तैयारी पकड़ लें, किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। सब ने जो ज्यादतियां की हैं, जो एफआईआर्स बनाई हैं, सबको आके जवाब देना पड़ेगा। इसके अलावा कुछ और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि वो लोग जो ये दावा किया करते थे कि जी इमरान खान को वजीर आजम हमने बनवाया था, इमरान खान हमारे बगैर वजीर आजम नहीं बन सकता था। और एक साहब तो ये कहा करते थे कि मैं केपीके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़कर दिखाऊंगा, मैं केपीके के अंदर अगला वजीर आला बनूंगा। उन दोनों साहबों ने जो 2 नई पार्टीज बनाई थी, एक का नाम था आईपीपी और एक का नाम था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस। जहांगीर तरीन साहब और परवेज खटक साहब दोनों ने अपने ओहदों से इस्तीफा दे दिया है, अपनी पार्टी की सदारत छोड़ दी है। वजह यह बनी है कि पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी को इनको बता दिया कि क्या आप लोग किसी को वजीर आजम बना सकते हैं या नहीं बना सकते। पाकिस्तान की अवाम ने बता दिया कि आपकी अपनी सियासी पोजीशन क्या है। तो जहांगीर तरीन साहब, उन्होंने भी अपनी पार्टी से इस्तीफा दे दिया, और परवेज खटक साहब जो ये कहा करते थे मैं तोड़ दूंगा पीटीआई को, उन्होंने भी अपनी पार्टी की सदारत से इस्तीफा दे दिया। परवेज खटक के बारे में तो शेर अफजल मरवत ये कहा करते थे कि ये बंदा हमारी पार्टी को तोड़ने का दावा करता है, हालांकि इसकी अपनी सलाहियत इतनी नहीं है कि ये बंदा गन्ना तोड़ सके। इसके अलावा सिराजुल हक साहब, उन्होंने भी अपनी पार्टी की सदारत से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा जी मैं इलेक्शन नहीं जितवा सका, लिहाजा मैं इस्तीफा देता हूं। और आप यकीन करें कि जहांगीर तरीन को इमरान खान के 2 खिलाड़ियों ने, एक का नाम था राव मोहम्मद कासम, जिसने सिर्फ 24 घंटे के टाइम के अंदर अंदर 50,000 वोट लिए। एक वो सीट हारे जहांगीर तरीन साहब, और दूसरे नंबर पे आमद डोगर साहब, वो सीट भी जहांगीर तरीन साहब हार गए, पार्लियामेंट जा नहीं सकते थे। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि अब मुझे सियासत को खैराबाद कह देना चाहिए। इसी तरह परवेज खटक साहब को पता लग गया अब मेरी सियासत के अंदर कोई जगह नहीं है। सिंध के अंदर आ जाए जी, सिंध के अंदर एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। जीडीए ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पगारा साहब ने। उन्होंने कहा जी हमें यह कहा गया था कि अगर आप मिल के इलेक्शन लड़ते हैं तो फिर आपको सीटें मिलेंगी, अगर नहीं लड़ते तो फिर आपके नाम के आगे 0 लिखा हुआ है। वो 2 नशिस्तें जीते हैं। उन्होंने कहा जी ये 2 नशिस्तें भी मुझे नहीं चाहिए, ये आप रख लें, ये आसफ अली जरदारी को दे दें, क्योंकि आसफ अली जरदारी की डील हुई थी। और सायरा बानो ने नदीम मलिक के शो के अंदर आके ये सारी बातें बता दी, इंकिशाफ कर दिया कि हमें क्या कहा गया था। हमें यह पहले बता दिया गया था कि एमक्यूएम को 14 से 15 सीटें मिलेंगी, और आपने अगर फंक्शनल के साथ मिलकर इलेक्शन ना लड़ा तो आपके नाम के अंदर 0, आपके नाम के आगे 0 लिखा हुआ है। ये सारा बानो ने टीवी के ऊपर लाइव आकर बता दिया। आगे आ जाए जी, केपीके से एक बड़ी अहम खबर है। शेर अफजल खान मरवत ने कहा है कि आईजी साहब आप तैयार हो जाएं और आपके जो एसएचओज हैं वो भी तैयार हो जाएं। शहरयार अफरीदी ने यह ऐलान किया। उन्होंने कहा जी जितने भी एसएचओज हैं वो अपने बेल्ट वगैरह टाइट कर लें, और बाकी हजरात भी अपने बेल्ट वगैरह टाइट कर लें। जो बेल्ट नहीं पहनते, शलवार की कमीज पहनते, वो अपने नाड़े टाइट कर लें, क्योंकि आप लोगों ने जो गैर कानूनी काम किए हैं उनका आपको जवाब देना पड़ेगा। जो आप लोगों ने गैर कानूनी एफआईआर्स काटी हैं, जो लोगों के घरों के ऊपर छापे मारे हैं, जो लोगों की तजलील की है, तहजीक की है, लोगों का एहतसाल किया, आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो तहरीक इंसाफ ने नीचे से ऊपर तक बिल्कुल क्लीन स्वीप सोता मारा 1 नंबर का, और अब वहां पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने के लिए जा रही है। और बता दिया गया पुलिस को कि आप लोगों ने जितनी भी 2 नंबरियां की हैं आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। मुस्तफा नवाज खोखर ने एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा जी इलेक्शन होने तक और पर्ची पड़ने तक ये बड़ी कोशिश की गई कि एक सियासी जमात का वोटर मायूस होकर घर बैठ जाए, वो बाहर ना निकले। लेकिन फिर जब इलेक्शन का दिन आया, वो वोटर बाहर निकला, और बाहर निकलकर उस वोटर ने यह बता दिया कि हमारा वोट किसके पलड़े में है। अब वोटर ने अपना वोट डाल दिया है तो सर को खम करना चाहिए, अपनी शिकस्त को तस्लीम करना चाहिए।
انہوں نے کہا کہ ماضی میں غلط ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آگے کچھ ٹھیک نہیں ہونا چاہیے. اسلام آباد کی تینوں سیٹوں سے پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے لیکن نتائج کچھ اور ہیں. یہ انہوں نے بات کی ہے. اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر بہت ہلچل ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی صورت مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کرتی ہے تو یہ تو اپنے منشور سے بالکل پیچھے ہٹ جائیں گے, کیونکہ سارے کا سارا منشور تھا ایک نئی سوچ. لیکن اگر اتحاد کرتے ہیں تو سوچ تو پھر وہ پرانی ہے, پچھلے 16 مہینوں والی پی ڈی ایم والی. یہ تو پی ڈی ایم 2.0 بننے کے لیے جا رہی ہے. تو یہ ایک بڑا امتحان ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑا انکشاف کیا گیا حماد اظہر کی جانب سے. انہوں نے کہا جی ہمارے جو کارکنان جیتے ہیں ان کو اپروچ کیا جا رہا ہے اور ان کو 3 کروڑ روپے کی آفر کی جا رہی ہے کہ 3 کروڑ روپے لے لو اور جو حلقے کی عوام نے ہزاروں ووٹ آپ کو دیے ہیں آپ وہ بیچ دیں, اپنے ضمیر کا آپ سودا کر لیں, اپنے آپ کو ہماری دہلیز پہ آ کے بیچیں, اپنی قیمت لگوائیں, ہمارے پاس آ جائیں. اور حماد اظہر نے کہا کہ اس چیز کے ثبوت بھی ہمارے پاس موجود ہیں. اسار رانا صاحب انہوں نے ٹی وی کے اوپر بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا جی نواز شریف کا جو بڑے ہیں وہ بڑے ناراض ہیں, کیونکہ نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ آپ عمران خان کو اندر ڈالیں, آپ عمران خان کو سزائیں دیں, عمران خان پر زمین تنگ کریں, عمران خان کو کمپین نہ کرنے دیں, جھنڈا عمران خان کو کوئی نہ پکڑ سکے اور کسی قسم کا انتخابی نشان عمران خان کے کسی کارکن کے پاس نہ ہو, کسی امیدوار کے پاس, تو میں 100 سے زیادہ سیٹیں نکال جاؤں گا. تو اگلوں نے کہا کہ اگر ہمارا ہاتھ تمہارے سر پہ نہ ہوتا تم تو سیٹیں 20-25 بھی نہیں نکال سکتے تھے, یہ تو ہم تمہیں 70-80 تک لے گئے ہیں. تو یہ معاملات بھی ذرا کافی زیادہ خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب نے ٹویٹ کیا بڑا اہم. انہوں نے کہا جی اگر کوئی جمہوری ملک ہوتا, کوئی مہذب معاشرہ ہوتا, اگر آئین قانون کی حکمرانی ہوتی اور اگر اصول منطق اخلاقیات کی اہمیت ہوتی تو اب تک پورا الیکشن کمیشن استعفیٰ دے چکا ہوتا یا ان سب سے استعفے لیے جا چکے ہوتے. لیکن اگر کوئی قانون ہوتا, اگر کوئی اصول ہوتا, اگر کسی اصول کی پاسداری کی جاتی. یہاں پہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر لوگ گئے ہیں, فارم 45 لے کے کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, تو لاہور ہائی کورٹ نے کہا چلے واپس جائے الیکشن کمیشن کے پاس. اور الیکشن کمیشن کا وکیل کون ہے؟ جناب محترم اعظم نذیر تارڑ صاحب. نون لیگ جو بینیفیشری ہے اس سارے کام کی, اس کا بندہ الیکشن کمیشن کا وکیل بنا ہوا ہے اور الیکشن کمیشن کے آگے ڈال دیا. ایک بات میرے یاد رکھیے گا کہ یہ جو کام پاکستان کے اندر شروع ہو گیا, آپ سب ایک تو دعا کیا کریں. میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں پاکستان کے اندر یا دنیا کے کسی ملک کے اندر بھی کبھی بھی کوئی اکیلی سیاسی پارٹی کوئی بھی فیصلہ نہیں کرتی. جس کے پاس پبلک کا مینڈیٹ ہوتا ان دونوں کو ہر صورت ایک پیج کے اوپر آنا پڑتا ہے اور ایک پیج کے اوپر آ کر پھر فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ ہم نے ملک کو کس طریقے سے آگے لے کر جانا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, دنیا کے ہر ملک کے اندر ہوتا ہے. اس حقیقت کو کوئی بندہ جھٹلا نہیں سکتا. تو وہ لوگ جو صاحب فیصلہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے فیصلے کرنے ہیں کہ آگے کس طریقے سے لے کر چلنا ہے, پبلک مینڈیٹ والی پارٹی کو آگے کس طریقے سے لے کر چلنا ہے, آپ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو حکمت سے کام لینے کی توفیق عنایت فرمائے. یہاں پر اگر ضد بازی آ جائے یا یہ جو اس کو نہیں آنے دینا, اس کو نہیں آنے دینا, تو اس سے ملک کا نقصان ہو سکتا ہے. سو آپ دعا کیا کریں سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ سب کو حکمت سے کام لینے کی توفیق عنایت فرمائے. اور پاکستان کے لیے, پاکستان کے کروڑوں لوگوں کے لیے خصوصی دعا کریں, اجتماعی دعا کریں, ساری قوم دعا کرے. اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کسی کی سن لے اور ملک پاکستان پر اللہ کا کرم ہو جائے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.